वेदर चूँकि गर्मी की जो शिद्दत है, तेज़ धूप है, सूरज की जो किरणें हैं, लेकिन आजकल मौसम का कुछ पता नहीं चलता है। दोपहर में सूरज की तेज़ किरणें होती हैं, शदीद धूप होती है, रात को ऐसे लगता है कि आप मरी इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं शाम के टाइम, और फिर रात को आप एसी ऑन करते हैं तो ठंड लगती है, और सुबह उठते हैं तो फिर वही गर्मी, वही सूरज, वही तेज़ किरणें। तो ये पल में कुछ होता है मौसम और पल में कुछ हो जाता है। ये मौसम की जो अचानक चेंजिंग्स हैं, इसमें हमने अपनी बॉडी का किस तरह से ध्यान रखना है। और ख़ास तौर पे मैं चूँकि दिन के वक्त की बात कर रही हूँ, दोपहर के टाइम की, तो सूरज की किरणें होती हैं, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, धूप बहुत तेज़ होती है, शिद्दत होती है, तपिश होती है। तो इस तपिश में हमने अपनी बॉडी को हीट स्ट्रोक जैसे जो ख़तरात होते हैं उनसे किस तरह से महफूज रखना है, और अपनी बॉडी को हमने डिहाइड्रेट होने से बचाना है जी। बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है पानी का इंटेक, कौन से फ्रूट्स, ऐसे फल, ऐसी रूटीन डाइट क्या होनी चाहिए। तो इस सब के लिए आज हमने इनवाइट किया, बात करेंगे हम गोल्ड मेडलिस्ट हकीम हैं, हकीम मुदस्सर अहमद बसरा साहब आज मॉर्निंग शो के सेट पर हमारे साथ मौजूद हैं। बसरा साहब, वेलकम करते हैं आपको। ये मौसम जो है कभी कुछ हो जाता है, कभी कुछ हो जाता है। अभी रात को शाम के वक्त, कल शाम को इतना अच्छा ठंडी हवा चल रही थी, लाहौर में लग रहा था इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं। तो अब फिर सुबह वही हाल है, गर्मी है, तेज धूप है, बाहर निकलें जरा, बिल्कुल ऐसे क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें तो कोई शक नहीं कि जैसे आपने कहा कि मौसम का भी कोई पता नहीं चल रहा, लेकिन मैं समझता हूँ कि मौसम का भी हम कबल ज़वक़्त ही एहतियात करेंगे तो फिर ही हम उस मौसम का मुकाबला भी कर सकते हैं और उस मसाइल से हम बच भी सकते हैं। लेकिन सबसे पहले जो मैं अपने नाज़रीन को ये नसीहत करना चाहूँगा कि जब मौसम बदल रहा होता है तो उस वक्त बड़ी एहतियात करनी बड़ी ज़रूरी होती है। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि फ़ौरन जब मौसम बदलता है, जब मौसम सरमा से हम गर्मा की तरफ जा रहे होते हैं, तो फ़ौरन स्लीवलेस हम कपड़े पहनना शुरू कर देते हैं, बारीक कपड़े पहनना शुरू कर देते हैं। और इससे बढ़ के भी हम ठंडा पानी फ़ौरन हम फ्रिज का यूज़ करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से हम बहुत जल्दी हीट स्ट्रोक और इस जैसे मसाइल का हम शिकार हो जाते हैं। तो इन चीज़ों का ख़ास तौर पे एहतियात करें। फुल बाजू आप कपड़े पहनें, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पानी का इस्तेमाल करें, आइसक्रीम वगैरह कम इस्तेमाल करें। तो हीट स्ट्रोक को लाइटली ना लें। ये एक बड़ी ही ख़तरनाक सूरत हाल है कि हीट स्ट्रोक है क्या। हीट स्ट्रोक के आपकी बॉडी का जब टेम्परेचर 40 डिग्री से ऊपर चला जाता है तो समझ लें कि आपको ऐसी प्रॉब्लम, ऐसी मामला, आपका जिस्म नॉर्मल नहीं हो रहा होता, ठंडा नहीं हो रहा होता, जिसकी वजह से आप हीट स्ट्रोक जैसे मामलात में मुब्तला हो चुके हैं। जब होते हैं तो फिर बड़ी परेशानी होती है कि अब क्या करें। ऐसी सूरत में फौरी तौर पे मरीज़ को ठंडी जगह पे ले जाएं। और उसके बाज़ बंदे क्या करते हैं या लोग क्या करते हैं, उसको नहाने की नहलाना नहीं चाहिए बंदे को, या जो भी बच्चा है कोशिश करें कि उसको कोई कपड़ा लेके ठंडे पानी से उसको गीला करके उसके पूरे वजूद पे, उसके जिस्म पे, उसके यानी कि उसको साफ़ करें, पट्टियाँ उसको साफ़ करें, पानी पिलाएं। मतलब आपने नहलाना नहीं है इस पेशेंट को खास तौर पे क्योंकि जिस्म बहुत ज़्यादा गर्म होता है। अगर उसकी बॉडी का टेम्परेचर है नहला के तो आपने तो फिर उसको जिस्म वो स्टक हो जाएगा, वो जुड़ जाएगा, जैसे हर चीज़ ब्लॉक हो जाएगी। तो ऐसी सूरत में खास तौर पे कोशिश करें। दूसरी जो मेन एहतियात है, जो है आप कह रहे हैं कि ठंडे पानी का पट्टी मलमल का कपड़ा ले और पूरी बॉडी को आप साफ करें, आप बिल्कुल करें, और ताकि आपके वजूद के टेम्परेचर को नॉर्मल करने के लिए बैलेंस करें। उसके बाद बाहर निकलते होते ख़ास तौर पे बड़ी मजबूरी है तो ख़ास तौर पे 11 से लेके 4 बजे का जो टाइम है, ये इस हीट स्ट्रोक के हवाले से बड़ा अहम है। इसमें कोशिश करें, अगर तो बहुत मजबूरी है फिर निकलें, वरना ना निकलने की कोशिश करें। अगर निकलना है, शाम को वैसे लॉकडाउन हो जाता है बसरा साहब, 8 बजे सब कुछ क्लोज हो जाता है। ऐसे ये तो हुकूमत को सोचना चाहिए कि काम तो पहले ही नहीं है, 4 बजे तक घर बैठे रहेंगे। अजीब सोचते हैं, लेकिन अपने आप को बचाने के लिए भी तो हमने कोई कोशिश करनी चाहिए। लेकिन जिनकी मजबूरी है वो तो ज़ाहिर है वो निकलते, हुकूमत ने तो नहीं करनी आवाम को बचाने की कोशिश। ऐसे हमने खुद ही कोशिश करनी है कि एक तो जब बाहर निकलें कोशिश करें सर पे कोई कपड़ा लें, कोई कैप वगैरह ले लें या छतरी का इस्तेमाल करें। ख़ास तौर पे जो जिनकी मजबूरियाँ देखें ना, जो गर्मी में भी मशक्क़त का काम करते हैं, तो जब पसीना आए तो कोशिश करें पानी का इस्तेमाल ज़रूर करें, कि वो उसको कोशिश करें कि ये ना हो कि प्यास की हालत में अगर वो काम कर रहे हैं, खैर है गर्मी में काम कर रहे हैं, बंद कमरे में भी ना बैठें, कि हवादार कमरा हो वहाँ पे बैठें, या ज़रा कम से कम पंखा या एयर कूलर वेंटिलेशन ज़रूर हो। तो इन चीज़ से हम बच सकते हैं। अच्छा, आगे आ जाते हैं कि इस मौसम के अंदर जो फलों का मामला तो होता है, ख़ास तौर पे जो हम तरबूज है ना,
तरबूज तो आजकल बेचारा बड़ा ही बदनाम हुआ हुआ बदनाम, लेकिन कुछ ऐसे इंसिडेंट एक दो हुए हैं कि अब तरबूज का नाम लेते हुए भी डर लगता है। और फिर हमारे मुल्क में अलमिया भी है ना, स्ट्रॉबेरियों को रंग किया जाता है, ठीक है, तरबूज को टीके लगाए जाते हैं कि वो लाल हो जाए, लाल कलर के भर भर के, तो मतलब खाए क्या, डर ही लगा रहता है। लेकिन वैसे मैं आपको ये बता दूं कि ये जो इंजेक्शन वाला जो काम है ना, ये तो तरबूज को बदनाम ही किया गया है। इसमें हकीकत बहुत कम है, ना होने के बराबर, ऐसा कुछ नहीं है। कितना मुझे तरबूज इतना बड़ा, ऐसा कुछ नहीं होता। असल बात यह कि हमारा खाने का तरीका और गलत वक्त खाने के तरीके की वजह से हम मसाइल का शिकार होते हैं। हाँ। अच्छा, जो हिकमत के अंदर जो तरीका बताया गया है, तरबूज इतनी बड़ी अल्लाह की नेमत है, आपकी सोच भी नहीं है। इतना बेहतरीन फल है जो इंसान की बॉडी के लिए, आपके जिस्मानी मामलात को ठीक करने के लिए है। मतलब डिहाइड्रेशन, बॉडी की नमकियात को पूरा करने के लिए जितनी जल्दी तरबूज पूरा करता है, इतनी जल्दी कोई फल नहीं पूरा करता। बेस्ट टाइम क्या है तरबूज खाने का? बेस्ट टाइम है सुबह और दोपहर का वक्त। खाली पेट सुबह आप खा लें, नाश्ते से घंटा पहले खा लें, और दोपहर को 3-4 बजे के टाइम आप खा सकते हैं, जो बेहतरीन टाइम है। लेकिन अक्सरियत क्या है, हम रात को भी खा रहे हैं, हम खाना खाने के बाद भी खा रहे हैं। तो जब हम गलत टाइम पे खाएंगे तो 100%, क्योंकि वो पानी से भरपूर है। तरबूज के अंदर 92% पानी होता है, जो ज़ाहिर पानी से भरपूर होता है। जब आपके मैदे में जाता है, जब ऊपर से आप पानी पिएंगे या खाना खा लेंगे या खाने के बाद खाएंगे, तो 100% आप पेट में दर्द का, हैज़े का और कैद जैसी मामलात का आप मुब्तला होंगे और इसका शिकार होंगे। अच्छा, दूसरी चीज़, आपको अंदाज़ा नहीं कि तरबूज आपकी बॉडी के लिए कितना फ़ायदेमंद है। वहाँ जो ब्लड प्रेशर के मरीज़ और दिल के जो मरीज़ हैं, उनके लिए बड़ा ही फ़ायदेमंद है कि जो अंदर से सुरख होता है ना, एक हाइपोपेन के नाम से एक अज्जा होता है, ये केमिकल होता है जो उसके अंदर पाया जाता है, हार्ट की जो ब्लॉकेज है उसको भी खोलता है और ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने के लिए बेहतरीन चीज़ है ये। दूसरा, ये गुर्दों के हवाले से एक बेहतरीन मशीन है कि जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो एक तो आपको पेशाब खुल के आएगा, पेशाब की नालियों के अंदर कोई सोजिश है, कोई जलन है तो वो ठीक होगी। तीसरी चीज़ यह कि आपके जो गुर्दों के अंदर जहरीले मादे हैं उसको इखराज में बहुत बड़ी मदद देता है। तरबूज के इतने फ़ायदे हैं, लेकिन असल जो चीज़ है, हमारा खाने का तरीका सही नहीं है और सही वक्त नहीं है, जिसकी वजह से हम इस मसाइल का शिकार हो रहे हैं। अच्छा, इसके साथ और खरबूजा है, फालसा है, तो इन फलों को हम बाज़ का क्या करते हैं, हम सारे फलों को इकट्ठा कर लेते हैं। कभी भी इकट्ठे करके फलों को नहीं खाना चाहिए। हमेशा एक टाइम में एक ही फल खाना चाहिए, चाहे वो खरबूजा है, चाहे वो तरबूज है, गर्मा है। ये पानी वाली चीज़ें इस गर्मी को मौसम में लें, इनके अंदर पानी का कुदरती तौर पे इनके अंदर पानी ज़्यादा है। ठीक है, हीट स्ट्रोक के पेशेंट के लिए तरबूज आपने बता दिया। तरबूज के अलावा और क्या उसका ट्रीटमेंट है और किस तरह से उसका इलाज करना चाहिए? जी, सबसे बेहतरीन जो चीज़ है, देखें पहले वक्तों में लस्सी का इस्तेमाल किया जाए। हाँ। देखो, जो हीट स्ट्रोक के लिए लस्सी इतनी अच्छी चीज़ है। कच्ची लस्सी? जी, कच्ची लस्सी नहीं, चाटी की लस्सी होनी चाहिए। अब हकीम साहब लाहौर में कहाँ से मिलेगी चाटी? कम से कम कोशिश करें, कोशिश करने से ये चीज़ें ठीक है। देखें, नेचर से हम दूर हैं तो मसाइल का चाटी, शहर में चाटी की लस्सी कहाँ से मिलेगी? दही तो खुद जमा सकते हैं, नहीं दही खुद जमा सकते हैं। हाँ। इतना तो कर सकते हैं ना। उस दही की लस्सी, बाजार का दही जो है ना, वो भी मसाले से जमाया जाता है, मसाला लगा के उसको जमाया जाता है, वो वैसे नहीं जमता, वो दही वाला नहीं होता। जी, वो सही नहीं, उसमें मसाला लगा होता है तो फिर वो दही जमाता है, जाग कहते हैं। जी, जो घर में होता है, घर का दही जाग से ही बनता है। अगर उसकी लस्सी बना के पिए तो बेहतरीन चीज़ है। उसके साथ आप उसको पुदीने का, पुदीना जो होता है, हाँ। उसका आप कावा बना के उसको इस्तेमाल करवाएं, क्योंकि हीट स्ट्रोक क्या है कि आपके जिस्म की हरारत को नॉर्मल करके पीना, हाँ। नॉर्मल करके पीना है। तीसरी जो चीज़ है, तरबूज का शेक इस्तेमाल करवा सकते हैं आप। शेक उसका जूस निकाल के भी आप, तरबूज का जूस वो आप इस्तेमाल करें तो ये बेहतरीन चीज़ है कि हीट स्ट्रोक से लगा। उसको दूध के साथ उसका मिक्सचर बना दिया, जूस निकाल के, हाँ प्लीज जूस निकाल के उसका इस्तेमाल करेंगे तो अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह मामला बहुत बेहतर होंगे। सब उल्टे टोटके बता रहे हैं, क्या आपने दूध के साथ जब आप जूस पीना, आपने तरबूज का शेक नहीं पीना आपने, जूस पीना। हाँ, अच्छा जी, तरबूज हो गया, अगेन तरबूज लिखा हुआ है। गर्मियों में हीट स्ट्रोक की जो इब्तदाई अलामात होती है, एक तो होता है हीट स्ट्रोक, एक होता है आम गर्मी जो कि किसी भी इंसान को लग सकती है ना, तो क्या इसमें फ़र्क क्या होता है, इसकी अलामात क्या होती है? बिल्कुल, जो आम गर्मी होती है ना, उसमें जिस्म नडहाल होता है, आपको पसीना ज़्यादा आता है,
تیسرا ہلکی سی گھبراہٹ ہوتی ہے. تو جو ہیٹ سٹروک ہوتا ہے نا اس میں آپ کا باڈی کا ٹمپریچر میں نے جیسے پہلے بتایا کہ 40 اور 40 سے بھی اوپر چلا جاتا ہے. صحیح. اچھا بعض کا پسینہ آتا ہے اور بعض کا پسینہ آنا بند بھی ہو جاتا ہے, سر درد ہوتا ہے, گھبراہٹ ہوتی ہے, بے چینی ہوتی ہے اور دل کی دھڑکن بھی تیز ہوتی ہے. ہیٹ سٹروک اور عام گرمی یہ فرق ہے. اور اس میں جو احتیاط والی جو سب سے ضروری اور وہ چیز ہے ڈرائی والی تو زیادہ خطرناک ہوتی ہے کہ ایسی صورت میں کوشش کریں, ورنہ یہ خطرناک بھی ہو سکتی ہے اگر اس پر احتیاط اور اس کا دھیان نہ دیا جائے کہ آپ میں نے کہا ہے کہ اس کو ٹھنڈی جگہ پہ لے آئیں, اس کے جسم کے ٹمپریچر کو نارمل کرنے کی کوشش کریں, اس کو گیلے کپڑے سے اس کے باڈی کو صاف کریں. تیسرا میں نے جیسے کہا ہے کہ آپ پودینے کے جو پتے ہیں اس کا جوشاندہ بنا کے اس کو نارمل کر کے وہ پلائیں. چوتھی چیز میں نے آپ کو بتایا تربوز کا آپ جوس نکال کے استعمال کروائیں. یہ چیزیں ایسی کہ جس سے اس کے باڈی کا ٹمپریچر ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کروائیں گے تو اللہ کے فضل سے فوراً باڈی کا ٹمپریچر نارمل ہو جائے گا اور صورتحال ٹھیک ہو جائے گی. لیکن کچی لسی جو میں آپ بتا رہی لسی بڑی بہترین چیز ہے کہ پہلے وقتوں میں اکثریت میں یہ بھی آپ کی دیکھیں نا جب باڈی کے اندر نمکیات کی کمی ہوتی ہے. ہم جب مینگوز کھاتے تھے یا ہم جب بہت چھوٹے تھے ہم دیکھتے تھے گھر میں یا کریلے اسپیشلی کوئی گرم چیز تو اس کے بعد کچی لسی مسٹ بنتی تھی. بالکل ایسے رائٹ. اور لنچ میں ہے نا یہ چیزیں لنچ میں کھائی جاتی تھی دوپہر کے کھانے میں رات کو کبھی بھی کوئی پرابلم نہیں ہوتی. ہاں اور کچی لسی نمک ڈال کے بڑی اور اس سے اتنا کچھ ٹیسٹ آتا تھا, اتنا مزہ آتا تھا. جب نانوں کے گھر جاتے تھے بڑا مزہ آتا تھا. تو اب تو وہ ٹرینڈ ہی نہیں ہے کچی لسی کا, میں نے نہیں کبھی کسی کو پیتے ہوئے دیکھا. بالکل ایسی. اسی لیے ہم بیماریوں کا شکار بھی تو اس لیے ہوتے جا رہے ہیں نا. دن بدن کوئی نہ کوئی نئی ایسی بیماری سننے کو ملتی ہے جو ہمارے ذہن میں بھی نہیں ہوتی. خاص طور پہ جب گرمی اور یہ ہیٹ سٹروک یہ صورتحال ہوتی ہے تو اس میں اپنی باڈی کی نمکیات, آپ کا پسینہ جب آتا ہے تو آپ کی باڈی سے نمکیات خارج ہوتے ہیں تو اس کو پورا کرنا. لیمو پانی جیسے بہت اچھی چیز ہے, اس میں ہلکا سا نمک شکنجی جس کو کہتے ہیں. اکثریت میں آپ ہمارے پہلے جب بھی کوئی مہمان جاتا تھا تو بوتل کا رواج ہی نہیں تھا, شکنجبی بنائی جاتی تھی لیمن کی. یہ اللہ کا بھرپور تھی وٹامن سی کا ایک بہت بڑا خزانہ ہے, سورس ہے. اسی طرح تربوز بھی وٹامن اور اے سی کا بہت بڑا سورس ہے جس کا بہت بڑا فائدہ ہے. اگر ہم اس کو طریقے سے اور وقت سے کھائیں گے تو یہی تربوز آپ کی پوری باڈی کو جننے زنگ آلود چیزیں ہیں اس کو صفائی کر دے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا. اچھا اس کے علاوہ کوئی اور ہمیں آزمودہ نسخہ بتائیں جس سے کہ گرمی سے بچا جا سکتا ہے اور کون کون سی چیزیں میں آپ کو آج ایک بہترین ریمیڈی اگر آپ میرے سننے والے اس پر عمل کر لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ گھر میں یہ بنا کے رکھ لیں. اتنی بہترین یہ سمجھ لے ریمیڈی اور اتنی بہترین یہ سمجھ لو کو پینے والا ایک آپ کے لیے شیک ہے, آپ کی سوچ بھی نہیں ہوگی. 100 گرام آپ سونف لے لیں, اس میں آپ 50 گرام پودینہ رکھ لیں, 10 سے 15 کالی مرچیں ڈال لیں, 10 سے 12 چھوٹی الائچی اور 100 گرام کے قریب آپ مشری اس میں ڈال لیں. اس کا تمام چیزوں کا گرینڈ کر لیں اچھی طریقے سے, فائن پاؤڈر ہے. پودینہ ڈرائی لینا ہے, سونف بھی ڈرائی لینی, ساری چیزیں ڈرائی لے کر اس کو اچھی طرح فائن پاؤڈر کر لیں. اچھا جب بھی آپ پانی کی طلب محسوس کریں تو 1 گلاس پانی کے اندر یہ چھوٹے 2 چائے والے چمچ ڈال کے ہلکی سی برف ڈال کے پئیں. آپ کو اتنا لطف اور اتنا ٹیسٹ آئے گا کہ آپ یقین کریں کہ آپ کی باڈی کے لیے, آپ کے دماغ کے لیے, آپ کی حرارت کے لیے, آپ کے معدے کے لیے ایک لاجواب ڈرنک ہے جس کے استعمال سے آپ کئی ہزاروں چیزوں اور بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. یہ اتنا بہترین چیز ہے. یہ کہ تمام چیزیں آرگینک ہیں, سونف ہر گھر میں ہے, پودینہ ہر گھر میں ہے, مشری آپ لے لیں, آپ اس کا مکسچر جو ہے بنا کے رکھ لیں, پاؤڈر بنا کے رکھ لیں, اس کی تعداد آپ بڑھا بھی لیں, پاؤڈر بنا کے رکھیں. جب بھی آپ کی طلب ہو, کوئی مہمان آئے, کوئی بھی بندہ آئے, بجائے بوتل کے, بجائے کسی اور چیز کے آپ اس کو بنا کے دیں تو اتنا بہترین اس کا ٹیسٹ ہے آپ کی سوچ بھی نہیں ہے, اور اتنا بہترین آپ کی باڈی کے لیے فائدہ مند ہے آپ کی سوچ بھی نہیں ہے. تمام چیزیں کتنی دیر کے لیے اس کو سٹور کر سکتے ہیں؟ آپ بالکل مسلسل جب مرضی رکھ سکتے ہیں. اس کی کوئی ایکسپائری ڈیٹ نہیں ہے, صرف نمی سے بچنا چاہیے. یہ فریج وغیرہ میں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے اس کو. یہ آپ اس کو ایسی جگہ پہ رکھیں جہاں پہ روم ٹمپریچر نارمل ہو, ایئر ٹائٹ جار میں رکھیں. اور جب بھی آپ 1 گلاس کی یہ ذہن میں رکھنا ہے تعداد, 1 گلاس میں 2 چائے والے چمچے ڈالیں تو اللہ کے فضل سے آپ دیکھیں گے کہ اس کا کتنا فائدہ آپ کو ہوتا ہے. اتنی اچھی ڈرنک بن جاتی ہے, بہت اچھی ہے, اس کا ذائقہ بہت اچھا ہوتا ہے, فائدے بہت زیادہ ہیں. دیکھیں نا, سونف آپ کے لیے معدے کے لیے, پودینہ آپ کی جسم کی حرارت کو ٹھیک کرنے کے لیے,
چھوٹی الائچی آپ کے دل دماغ کو طاقت دینے کے لیے، معدے کی ٹھنڈک کو ٹھیک رکھنے کے لیے، مشری ویسے ہی آپ کی معدے جگر کی گرمی کے لیے بڑی اچھی چیز ہے، کالی مرچ ہے آپ کے معدے کے اندر کو تیزابیت ہے تو اس کو ختم کرنے کے لیے ہے۔ تو جب آپ ان کا کمبینیشن بنا کے اس طریقے سے استعمال کریں گے تو اللہ کے فضل سے آپ دیکھیں گے آپ کئی بیماریوں سے بچ جائیں گے، اور ایسی ڈرنک جو زہریلی ہیں، جو بوتلیں ہیں، کئی ایسی جہاں انرجی ڈرنک وغیرہ پیتے ہیں، تو یہ اس کا نقصان ہی نقصان ہے اور اس کا فائدہ ہی فائدہ ہے آپ کو۔ ٹھیک ہے یہ، اور پھر ہم اپنے بچوں کو، خاص طور پہ جو چھوٹے بچے ہیں، ان کو گرمی سے بچانے کے لیے کیا آپ سجیسٹ کریں گے؟ کس طرح سے ان کو ہم نے گرمی سے محفوظ رکھنا ہے؟ ہر وقت اے سی میں رکھنا بچے کو وہ بھی بچے کے لیے سیف نہیں چاہیے۔ یہ دیکھیں نا، اب میں مائیں اے سی آن کر کے بچے کو سارا دن میں بھی رات کو بھی اے سی میں رہنا، یہ کتنا ہارمفل ہے ہم سب کے لیے؟ جی بالکل، یہ دیکھیں آپ کی باڈی سے پسینہ نکلنا بھی ایک اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ آپ کے باڈی کے مسام کھلتے ہیں۔ دیکھیں نا، ایک ٹائم ایسا بھی آتا ہے جب ہماری تو کوشش ہوتی ہے کہ ہم تو نہ اپنی باڈی کو اس طرح کا بنا لیا کہ نہ تو اس کو دھوپ لگنے دینی ہے، تو نہ ہی اس کو ہم نے باڈی سے پسینہ نکلنے دینا ہے۔ لیکن ایک ایسا موسم بھی آتا ہے جو سون بھادروں پنجابی میں آتا ہے نا، تو جتنی مرضی آپ کوشش کر لیں آپ کو پسینہ ضرور آئے گا، چپ چپ والا ضرور آئے گا۔ یہ بھی ایک اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اگر باڈی سے وہ زہریلے مواد، آپ کے وہ پسینہ وہ نہ آئے گا تو آپ کے مسام بند ہو جائیں گے۔ اس لیے خاص طور پہ چھوٹے بچوں کے لیے میں کہتا ہوں کہ مائیں بچوں کو یہ جو میں نے آپ کو ابھی پاؤڈر بتایا ہے کہ اس میں اس کی جو پانی والی بوتل ہے اس کو ساتھ بنا کے ضرور دیں، دھوپ سے خاص طور پہ اس کو کیپ وغیرہ ضرور دیں۔ دوسرا اس کو کہیں کہ بچے کو دھوپ سے بچائیں، جو 11 اور 4 بجے کا ٹائم ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے معاملہ ٹھیک رہیں گے۔ اور ایک ٹائم کم سے کم اس کو تربوز ضرور استعمال کریں۔ لیکن بعض حکماء نے اگر لکھا ہے، کہا ہے کہ اگر جب بھی تربوز کھانا ہو ہلکا سا کالا نمک لگا لیں گے تو وہ بہت جلدی ہضم بھی ہوگا اور اس کے فائدے بھی زیادہ ہوں گے۔ صحیح۔ اور جو سکول گوئنگ بچے ہیں بیچارے، ان کے لنچ میں وہی ہم نے چیزیں بنا کے رکھنی ہوتی ہے، رائٹ؟ اور وہ آج کل چیزیں بڑی جلدی خراب ہو جاتی ہیں۔ جی بالکل ایسے۔ اور کیا کیئر کرنی چاہیے ماؤں کو؟ کیا لنچ دینا چاہیے آج کل کے اس ویدر کے اندر؟ جی بڑا اچھا، میں بتا، کیونکہ ہم نے تو گھر سے لنچ بنا کے دے دیا بچوں کو۔ جی بالکل دے دیا۔ بچے بیچارے اسکول میں جب انہوں نے دوپہر ٹائم میں لنچ کرنا ہے تو اس ٹائم پہ تو وہ پتہ نہیں صحیح ہے نہیں ہے، مائیں تو ساتھ نہیں ہوتی۔ لنچ ہمارا موسٹلی ہوتا کیا ہے؟ 90% میں سمجھتا ہوں لنچ ہمارا فروزن فوڈ ہے۔ فروزن فوڈ ہے۔ اچھا، جب فروزن فوڈ ہم اس کو تل رہے ہوتے ہیں، تلتے ہی ساتھ ہم اس کے لنچ باکس میں ڈال دیتے ہیں اور اوپر سے بند کر دیتے ہیں۔ پہلے ہی وہ گرم گرم اس کا اپنا پسینہ، لیکن جب سوس رکھ دیتے ہیں اور جب یہ موسم آتا ہے تو وہ پسینے سے بھرپور اس کے کئی بیکٹیریا، کئی جراثیم جنز اس کے اندر پیدا ہو چکے ہوتے ہیں۔ جب جا کے وہ بچہ بڑے آرام سے اس کو کھا رہا ہوتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کوشش کریں ماؤں کو سادہ روٹی دیں، گھر میں کوئی بھی سالن ہے اس کو تھوڑا سا وہ دیں۔ نہیں کو آپ کا بچہ پسند کرے تو اس کو فروٹس کی شکل میں دے دیں، بس جیسے جو چیزیں جیسے کیلا ہے، لغاٹ ہے۔ اچھا، خاص طور پہ جو میں ایک چیز بتانا چاہتا ہوں، ہمارے اس کے تربوز کے بعد جو سب سے زیادہ جو چیز استعمال ہوتی ہے وہ اسٹرابری ہوتی ہے۔ میں ایسے ناظرین، اپنے ناظرین کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اس سے کوشش کریں حد الوسع جتنا بھی آپ اوائڈ کر سکتے ہیں۔ اس کا شیک بڑا استعمال ہوتا ہے، اس کا جوس بڑا استعمال ہوتا ہے۔ اچھا، سب سے زیادہ اگر سپرے اور دوائی کسی پھل کو کی جاتی ہے تو وہ آپ کا اسٹرابری ہے۔ اچھا، دو چیزیں دیکھیں، آپ کا تربوز ہے، اس کا چھلکا ہارڈ ہے، اس سپرے کو، معاملات کو ہم جب بھی کھاتے ہیں تو چھلکا اتار لیتے ہیں۔ خربوزہ ہے، اس کا بھی اتار لیتے ہیں۔ یہ جیسی اسی طرح گرما ہے، اس کی بھی جلد بڑی ہارڈ ہوتی ہے، اس کا بھی ہم اتار لیتے ہیں، لیکن اسٹرابری کا چھلکا نہیں اترتا، لہٰذا اس کو اسی طرح ہم استعمال کرنا پڑتا ہے۔ لہٰذا وہ جتنا زہر ہے وہ اسٹرابری کے اندر ہوتا ہے۔ میرے ایک دوست نے، میں آپ کو چھوٹا سا واقعہ، میرے دوست نے پچھلے سال اسٹرابری لگائی، انہیں مختلف لوگوں کو بھیجی، تو میں بڑا ناراضگی کا اظہار کیا کہ میں کہا یار میں تمہیں نظر نہیں آیا، سب کو ٹوکریاں بار بار کے تم نے بھیجی ہیں، مجھے کیوں نہیں دی؟ کیا حکیم صاحب مجھے پتا ہے، لیکن آنکھوں دیکھا زہر میں آپ کو کیسے بھیج سکتا؟ ان کے ایک ایک پھل پہ ایک ایک بوتل زہر کی ہم نے سپرے کی ہے، تو پھر جا کے یہ اسٹرابری اس قابل ہوئی ہے، وہ پھل دیا ہے، وہ کیڑے مار جو دیات ہوتی ہیں۔ اور سب سے جو بڑی چیز ہے، اس کو وہ زہر کہاں پہ اس کے اندر ہی ابزرو ہو رہا ہے، ظاہر ہے۔ لیکن دیکھیں نا، باقی جتنے میں نے پھل بتائے ہیں وہ سب کی جلدیں ہارڈ ہیں، معاملات ہیں، اور ان کی چھلکا ہم اتار کے استعمال کرتے ہیں، لیکن اسٹرابری کو ہم چھلکا سمیت ہی استعمال کرتے ہیں۔
جس کا بہت بڑا نقصان آپ کی باڈی کو ہو رہا تھا۔ بہت شکریہ بصرہ صاحب آپ کے آنے کے لیے۔